कुछ लोग ये भी आजकल बड़ी थ्योरी चल रही है कि दज्जाल टाइम ट्रैवलर होगा। यानी वो यहाँ से बात लाते हैं ना कि देखें वो हर दौर में एग्जिस्ट तो कर रहा है। जैसे ये हदीस है ना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर नबी ने दज्जाल के बारे में अपनी कौम को आगाह किया है। मैं तुम्हें एक ऐसी बात बताऊंगा जो किसी और ने नहीं बताई कि वो काना है। तो यहाँ से वो ये समझते हैं कि जी ये तो हर दौर में एग्जिस्ट कर रहा था, हालात भी देखता है, और मुख्तलिफ़ औकात में यानी मुख्तलिफ़ टाइम जोन्स में आ सकता है, आया भी है, टाइम ट्रैवल करके आएगा या टाइम ट्रैवल कर जाता है, चीज़ें देख जाता है। जैसे उसको ये पता था कि उसकी आने की निशानियां क्या हैं। यानी उसने पूछा कि वो जो सी ऑफ गैलीली है वो ड्राई हो गया है कि नहीं हो गया है। फिर उसने एक गार्डन ऑफ बेसन था उसके बारे में तमीमत दारी से पूछा। ये बातें कैसे उसे पता है? क्या वो पहले आके उसने देख लिया है? क्योंकि टाइम ट्रैवल की आजकल बहुत बात होती है कि पॉसिबल है, और ये पोर्टल्स वॉर्म होल्स की बहुत आजकल डिस्कशन चल रही है। गोरे इस पे मूवीज़ बना रहे हैं, हमारे बच्चों की जहन साजी कर रहे हैं गेमों के थ्रू। इस पे मैंने काफ़ी शेख रिसर्च की हुई है। ऐसे ऐसे कैरेक्टर्स बना रहे हैं जो दज्जाल से तशबीह यानी उनकी दी जा सकती है, सारे एट्रीब्यूट्स दज्जाल, और बच्चे लाइक कर रहे हैं उन कैरेक्टर्स को। तो ये सारी चीज़ें सामने रखते हुए क्या ये कहा जा सकता है कि उसके पास टाइम ट्रैवलिंग की एबिलिटी भी होगी? क्योंकि उसके ट्रैवल के बारे में तो आता है कि वो एक जगह से एक कोने से दूसरे कोने जो है वो विद इन सेकेंड्स ट्रैवल करेगा। बल्कि जस्ट टू कोट वन सच कैरेक्टर, एक बड़ा मशहूर मार्वल का कैरेक्टर है डॉक्टर स्ट्रेंज। चूँकि मेरा इंटरेस्ट है इस तरफ, तो मैं मार्वल के कैरेक्टर्स और उनकी मूवीज़ के बारे में पढ़ता रहता हूँ जाके। तो उसमें एक ये जो डॉक्टर स्ट्रेंज है ये एक इस तरह से पोर्टल बनाता है, वॉर्म होल, और उसमें एक जगह से दूसरी जगह विद इन सेकेंड्स ट्रैवल कर जाता है वॉर्म होल के थ्रू। तो इसका मतलब गोरों को कुछ तो पता है इस साइंस का या दज्जाल के बारे में। जाहिर है एक नॉलेज तो कैरी फॉरवर्ड होता आ रहा है हिस्टोरिकली, तभी तो इस तरह के कैरेक्टर्स बन गए। वरना बिल्कुल जहनी तौर पे एक फैंटेसी के तौर पे कैरेक्टर्स बनाना मैं नहीं समझता। कुछ ना कुछ तो रिलेशन है ये सारी चीज़ों का। आपको क्या लगता है, ऐसा मुमकिन है कि वो ये चीज़ें यूज़ करके ट्रैवल करे और टाइम ट्रैवल करे, या एक जगह से दूसरे कोने विद इन सेकेंड्स ये चीज़ें इस्तेमाल करते हुए चला जाए? देखिए, ये बिल्कुल मुमकिन है। ऐसा कहना कि ये मुमकिन नहीं है तो दुरुस्त नहीं होगा, इसलिए कि उसके पास सारी सलाहियतें होंगी और वो विद इन सेकेंड्स ट्रैवल भी करेगा। और फिर उसके पास वो कहेगा बादलों को, कहेगा बारिश आ जाए तो बारिश आ जाएगी, उसके कहने से ज़मीन जो है वो खेती उगा देगी, और हर चीज़ सारे वसाइल उसके पास होंगे। तो इसका मतलब तो ये है कि वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी सलाहियतें उसकी, और जिसको आप कहते हैं माफौकुल फितरत किस्म की चीज़ें उसके पास होंगी। आम जो हम इस तभी कायनात में देखते हैं वो नहीं होंगी, बल्कि माबाद तभी कुछ चीज़ें उसे ऐसी होंगी जो बिल्कुल बियॉन्ड द रीज़न, और ये जो हमारी जो फिजिकल नेचुरल फिनोमिना से, नेचुरल फिनोमिना और फिजिकल कायनात है, इससे बियॉन्ड होगा। अच्छा, ये तो होगा, लेकिन कैसा होगा ये अल्लाह को मालूम है। और वैसे भी जो 40 दिन वाली बात है, पहला दिन साल के बराबर, ये इसकी इंटरप्रेशन मुख्तलिफ हो सकती हैं। देखें, एक तो ये भी हो सकती है कि वो दिन वाकई इतना लंबा होगा, रात ही उसके इतने मतलब 1 साल बाद आएगी, लेकिन ये पॉसिबल नहीं लगता। मुझे ये लगता है हो सकता है, और इसकी इंटरप्रेशन ये की भी गई है कि वो अहले ईमान के लिए और दुनिया वालों के लिए मुश्किल इतना होगा कि पहला दिन साल के बराबर लगेगा। सही, यानी मुश्किलात की वजह से, मुश्किलात की कि वो होगा तो दिन नॉर्मल, लेकिन वो इस कदर मुश्किल, जैसे आप किसी मुश्किल में फंसे हुए होते हैं तो आपको टाइम गुजरता ही नहीं है, और जब आपको कंपैरेटिवली आप इजी हो जाते हैं तो टाइम जल्दी गुजर जाता है। तो इस तरह से पहला दिन साल के बराबर, अगला दिन महीने के बराबर, फिर हफ्ते के बराबर, और फिर आहिस्ता आहिस्ता लोग आदी हो जाएंगे। अच्छा, ये आया हुआ है तो ये अपने जो है ना वो कमालात दिखा रहा है, और जो कुछ भी हो रहा है, लोग जो हैं जो उसके साथ मिलने वाले साथ मिल गए, बचने वाले बच गए, और किसी हद तक चीज़ें जो है वो नॉर्मल हो जाएंगी। ये भी इसकी इंटरप्रिटेशन है, वल्लाहु आलम। लिहाजा मैं वंस अगेन वही कहूँगा कि इसको हम हतमी तौर पर कोई चीज़ नहीं कह सकते कि ऐसे ही होगा, लेकिन इम्कानी हद तक ये सारी बात, जब आप इम्कानी हद तक ये सारी बातें करते हैं तो टाइम ट्रैवलिंग जो है ये भी इम्कान के से बाहर नहीं है। ये बिल्कुल इसका भी इम्कान है कोई ऐसा हो, लेकिन ये कहना कि इससे पहले भी वो जाहिर हो चुका है ये थोड़ा मुश्किल है। उसकी वजह यह है कि हमें इससे
ہمارے پاس کوئی اتھینٹک اور سورس آف نالج نہیں ہے سوائے کتاب و سنت کے. صحیح. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین میں ایسی کوئی بات ہے نہیں کہ پہلے آ چکا ہے یا ہر نبی کے دور میں آ چکا تھا. یہ تو آیا کہ ہر نبی نے ڈرایا ہے کیونکہ آنے والا ہے. صحیح صحیح. تو جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ہر نبی نے خبر دی ہے کہ ایک نبی آنے والا ہے, تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کوئی اور بھی آتا رہا ہے پہلے, یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کبھی آتے تھے پھر چلے جاتے تھے, ایسا نہیں ہے. تو جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے آخر پہ تشریف لائے ہیں اور ہر نبی نے آپ کے بارے میں خبر بھی دی ہے, بتایا بھی ہے, تو اسی طرح سے دجال جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں آنا ہے اور بالکل آخر پہ جا کے آنا ہے, اس فتنے سے ڈرایا ہے ہر نبی نے کہ اس فتنے سے بچ جاؤ. اور ظاہر ہے کہ آپ اگر انبیاء کو ان کی تعلیمات کو دیکھیں تو جو مشترکہ نقطہ ہے دعوت کا وہ تو توحید ہے, اور جو مشترکہ چیز ہے وہ ایمان ہے. تو ایمان کی بنیاد پر جتنے بڑے بڑے فتنے آئے ایمان کی بنیاد پر لوگ بچے ہیں, اور آئندہ بھی ایمان کی بنیاد پر ہی لوگ بچیں گے. اگر ایمان قائم رہے گا تو پھر لوگ بچ جائیں گے, وگرنہ فتنہ آ جائے گا تو فتنے کے دور میں کچھ سمجھ نہیں آتی. اس وقت پھر بالکل آپ یوں سمجھیں کہ ایسا دھندلکا ہوتا ہے, ایسا کنفیوژن ہوتا ہے کہ لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آتی. اور وہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بادروا بالاعمال فتنا کقطع اللیل المظلم, کہ اندھیری رات کی طرح چھا جانے والے فتنوں سے پہلے عمل کر لو. یعنی جب وہ چھا جائیں گے تو پھر عمل نہیں ہو سکے گا, بلکہ اس وقت تو آپ نے فرمایا کہ شام کو صبح کو آدمی مومن ہوگا, شام کو کافر ہوا پڑا ہوگا, شام کو مومن ہوگا, صبح کافر ہوا پڑا ہوگا. لہٰذا اس سے پہلے آپ نے کرنا, یعنی فتنہ جیسے جیسے چھاتا چلا جاتا ہے عمل کی قوت کم ہوتی چلی جاتی ہے. آپ اگر ایمان کی بنیاد پر زندگی گزاریں گے تو ایمان کی بنیاد پر زندگی وہ ہر دور میں وہ اسی طرح سے پے بیک کرتی ہے. اگر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہیں, اس وقت آپ حالت ایمان میں ہیں, آپ کو بالکل فیوریبل کنڈیشنز ملتی ہیں, اس خاص ماحول میں آپ نے ایمان کی زندگی گزاری, آپ کو تب بھی ثواب ملا, اجر ملا. اگر آپ ایسے دور میں ہیں جو دجالی دور ہے, اس دجالی دور میں آپ ایمان کی بنیاد پر زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو یہ شدید مشکل ہے. اب اسی طرح کی زندگی آپ اب گزارنے کی کوشش کریں تو یہ تو ایک انتہا درجے کا مشکل کام ہے. وہ جو خیر القرون تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں, اب تو ہم بدترین دور میں ہیں. تو آپ نے پھر خوشخبری دی, آپ نے فرمایا اس بدترین دور میں جو عمل کرے گا نا اس کو پھر 50 لوگوں جتنا اجر ملے گا. تو صحابہ نے پوچھا 50 لوگ اس دور کے یا 50 لوگ ہمارے دور کے؟ تو آپ نے فرمایا 50 منکم, تمہارے 50 لوگوں جتنا اجر ملے گا. گویا جیسے جیسے حالات شدید تر ہوتے چلے جاتے ہیں تو تب عمل کا جو اجر ہے, اس کا جو ریوارڈ ہے وہ صحابہ کرام کے 50 صحابہ کرام جتنا اجر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ مشکلات آتی رہتی ہیں, ایمان والوں کو یہ مسئلہ نہیں ہوتا, پریشانی کی کوئی بات نہیں انشاءاللہ. اگر آپ قرآن سے جڑے ہیں, آپ اگر سورہ کہف سے جڑے ہیں, اس پالیسی کو اپنائے ہوئے ہیں, ایمان کی بنیاد پر زندگی گزار رہے ہیں اور اپنے بچوں کو بھی ایمان کی بنیاد پر تیار کر رہے ہیں, رفٹ آف کا عادی کر رہے ہیں, آپ ان کو ذکر دیکھیں, بچے بیٹھ کے ذکر کریں نا, ذکر کرنے کی عادت ڈالیں نا. اور آپ دیکھیں, خود آپ ایکسپیرینس آپ نے یقیناً کیا ہوگا اور اپنے بچوں کو ایکسپیرینس کروائیں, جتنا زیادہ بچے ذکر کریں گے بھوک کم ہوگی اللہ, اور آپ کو یہ مادی بھوک ختم ہوتی جاتی. ایک ہے وہ لسٹ جو مادیت کو حاصل کرنے والی لسٹ ہے, وہ بھی ختم ہوتی ہے, اور وہ جو اشتہا ہے بھوک وہ بھی کم ہوتی ہے. جب جیسے جیسے آپ ذکر کے اندر انوالو ہوتے چلے جاتے ہیں تو آپ اگر ایسی عادت بنا لیں اور ہمارے بچے ایسی عادت بنا لیں کہ وہ اپنی زندگی جو ہے وہ اللہ کے ذکر سے مزین کر لیں, تو یہ آہستہ آہستہ یہ ہم انشاءاللہ اس طرز عمل کے اور اس ایمانی زندگی کے عادی ہو جائیں گے جو دجال کے خلاف ہمیں پورا انشاءاللہ ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہوا ہے اہل ایمان کے. دیکھیں شیطان نے کہا میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا, میں یہ کروں گا, جہاں کہیں اس نے بات کی ہے ہر جگہ پہ اللہ کریم نے فرمایا میرے بندوں پر تیرا زور نہیں چلے گا. بات ختم. شیطانی قوتوں کا زور رحمانی قوتوں والوں پر چلتا ہی نہیں. سمپل از دیٹ. بہت ویک ہے آپ اگر, لیکن آپ رحمانی قوت والے بنے نا, اور اس کے لیے آپ کے پاس جو ٹولز ہیں اس کو آپ اویل نہیں کرتے, پھر آپ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ ہو گیا.